अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से प्रोग्राम जहां रंग के साथ मेज़बान बहजत जिलानी हाजिर खिदमत है। मेरे साथ प्रोड्यूसर हैं फ़ायज़ा बुखारी और इंजीनियर हैं डैन क्राफ्टन। मीडियम वेव 972 किलो हर्ट्ज़ के अलावा आप हमारा ये प्रोग्राम ऑनलाइन भी सुन रहे हैं। urduviewers.com पर लॉग इन कीजिए और बराह रास्त हमारी नशरियात समात फरमाइए। आज प्रोग्राम में हम जिन मौज़ूआत पर बात कर रहे हैं, अपने माहिरीन और तज्ज़ियाकारों से उनकी कुछ एक ज़रा सी तफसील आपको बताते चलें। इस्लामी मुल्कों की तंजीम OIC के वज़राए ख़ारजा के इजलास में इत्तलात के मुताबिक मसला कश्मीर का मामला एजेंडे पर नहीं। पाकिस्तान की तवक्कुआत क्या हैं, पाकिस्तान के इक़दामात इस सिलसिले में क्या होंगे। कराची में बलोचिस्तान से लापता होने वाले अफराद के ख़ानदानों का एहतजाज। माहिरीन से पूछेंगे कि आखिर इस मसले को जो इतने तवील अरसे से जारी है, हल न करने की वजूहात अब तक क्या हैं, जो सिर्फ इस हुकूमत का मसला नहीं बल्कि जितनी भी हुकूमतें आईं उनके दौर में ये मामला सामने आता रहा। अमरीका में कांग्रेस के ऐवान बाला यानी सेनेट में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे के मुकदमे में सदर को तमाम इल्जामात से बरी कर दिया गया। माहिरीन से बात करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल की शब अपने स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब में अफगानिस्तान के हवाले से बात की, जिसका रद्द अमल दिया है तालिबान ने। माहिरीन से बात करेंगे कि अब आइंदा अफगानिस्तान की सूरत क्या, तालिबान का रद्द अमल क्या और तालिबान और अमरीका के दरमियान मसालहत और मफाहमत की सूरत क्या। तो आइए बाकायदा प्रोग्राम का हम आगाज़ करते हैं। डॉक्टर फ़ारूक हसनात और शमा जुने जो हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। इस्लामी मुल्कों की तंजीम यानी OIC की कारकर्दगी और इसके मौसर होने के बारे में तो हम अक्सर बात करते ही आए हैं, जबकि आजकल मसला कश्मीर के बारे में पाकिस्तान दुनिया इस्लाम से हिमायत हासिल करने की कोशिशें भी कर रहा है। अब तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोआन पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं, जिससे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने मलेशिया का अपना दौरा मुकम्मल किया। डॉक्टर हसनात, पाकिस्तान गुज़श्ता साल कुआलालंपुर इजलास में शिरकत नहीं कर सका। हम इस बारे में काफ़ी तफसीली बात करते आए हैं, लेकिन हालिया दौरों के तनाजुर में इन दोनों मुल्कों यानी तुर्की और मलेशिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बहाल होने के इम्कानात आप क्या देखते हैं? क्या उसी तरह उसी पेज पर फिर आ सकेंगे या फिर भी कुछ ना कुछ थोड़ी सी खफगी या नाराज़गी रहेगी? क्योंकि अगर हम देखें वज़ीर आज़म इमरान खान का हालिया दौरा जो 2 दिन पहले हुआ, तो उसमें उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ साफ ये कहा कि उनको बहुत दुख हुआ जब वो कुआलालंपुर की समिट में शिरकत नहीं कर सके। और साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे कुछ दोस्तों को गलतफहमी थी, मिसकंसेप्शन का उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, जो कि गलत थी कि एक मसावी तंजीम बनने जा रही है। और फिर उन्होंने साथ ये भी कहा कि जो पेंडिंग एक एजेंडा था कि पाकिस्तान, तुर्की और मलेशिया मिलकर एक ब्रॉडकास्टिंग हाउस बनाएंगे, जिसमें जो इस्लामोफोबिया जैसे मसाइल हैं और दूसरी जो गलतफहमियाँ हैं, और फिर अपनी प्रोजेक्शन हम करेंगे। तो मेरा ख्याल है ये मलेशिया और तुर्की और दूसरे ममालिक भी इन्होंने वहाँ पे शिरकत की थी, उसमें ईरान भी शामिल है। वो बिल्कुल समझते हैं इस बात को कि पाकिस्तान के ऊपर बहुत प्रेशर था, जिसका कोई जवाब नहीं था उसका प्रेशर का, लेकिन वो उसको इमरान खान इस वजह से नहीं जा सके और वो उन्होंने इस बात को समझा भी। और अब जब हम उनका जॉइंट कम्युनिके भी देखते हैं महातिर मोहम्मद और इमरान खान का, तो उसमें यही लगता है कि वो जहाँ से बात खत्म हुई थी वहाँ से बात दोबारा शुरू हो गई है। ये तुर्की दोबारा अब ये तुर्की के साथ होगा, इसलिए ये तो बिल्कुल इसमें कोई दो राय हो ही नहीं सकती कि जहाँ तक OIC का ताल्लुक है वो बिल्कुल चंद ममालिक के हाथ में खिलौना बन के रह गई है। तेल से जो मालामाल हैं और वही ममालिक अपने एजेंडे के तौर पर उस तंजीम को आगे चला रहे हैं, ना कि जो मुसलमान ममालिक हैं उनके मुश्तरका मामलात को और मफादात को देखा जा रहा है, समझें मफादात को देखा जाए। वो अपने जो ज़ाती मफाद है उसमें उन्होंने खिलौना बना दी। ये ओपनली सारे कह रहे हैं, तुर्की के सदर भी कह रहे हैं, मलेशिया के वज़ीर आज़म भी कह रहे हैं, और अब इमरान खान ने भी बहुत दफ़ा मलेशिया में ही उन्होंने कहा 2 दिन पहले कि OIC एक फाल तंजीम नहीं रही है। अच्छा डॉक्टर हसनात, एक ख्याल ये था कि OIC की कारकर्दगी के देखते हुए, जैसा कि जिसके बारे में हम बात भी कर रहे थे और मैंने कहा कि इसमें आगे चलकर हम बात करते हैं कि शायद एक नया और फाल ब्लॉक तश्कील हो सके। आप समझते हैं कि नए ब्लॉग बनाने की कोई सूरत है, या जैसा कि आपने कहा कि एक पैरेलल वो ऐसा प्लेटफॉर्म होगा जहां पर प्रमोट किया जा सके जो कि मुसलमानों के मसाइल हैं, जबकि OIC के प्लेटफॉर्म से ही मसाइल को हल करने की कोशिश की जाए? OIC को मज़ीद फ़ाल बनाने के लिए क्या करना चाहिए? क्योंकि हम नाकामी की बात ज़रूर करते हैं, लेकिन उसका कोई आगे चलकर लाया अमल तो होता है या होना चाहिए, क्योंकि अगर हम सिर्फ इसी बात में पड़े रहेंगे कि ये बात नाकाम होगी, आगे क्या?
کیونکہ اس میں ہمیں کچھ حقائق سمجھنے ہوں گے، اور حقائق یہ ہے کہ جو تنظیمیں ہوتی ہیں جس میں OIC کو ملا کر، یہ کوئی بذات خود ان کی شخصیت نہیں ہوتی، یہ ممالک سے بنی ہوتی ہیں، اور ممالک جو ہیں یہاں پہ OIC 55 ممالک سے بنی ہوئی ہے، ان میں بہت سے ممالک کے اپنے مفادات ہوتے ہیں اور وہ دوسرے ممالک سے ٹکراتے بھی ہیں. تو اس لیے اس کو پہلے تو ہم یہ سمجھیں کہ یہ آرگنائزیشن اتنی میچور نہیں ہوئی ہے. دیکھیے یورپین یونین تک بھی تو میچور نہیں ہو سکی تھی. ہمارا خیال تھا کہ وہ ایک کامیاب علاقائی تنظیم ہے اور وہ ایک زبان سے بولتے ہیں اور ان کی ایک شخصیت ہے. وہاں پہ بھی دیکھیے برطانیہ جو ہے وہ چھوڑ چھڑا کے پرے ہٹ گیا. تو اب اس کا حل یہ آپ نے کہا ہے کہ دیکھیے اس میں OIC کے ہوتے ہوئے بھی تو ایک علاقائی تنظیمیں ہیں. مثال کے طور پہ پاکستان نے 64 میں RCD بنی جس کا نام ECO ہے اور جس میں پاکستان، ایران اور ترکی ممبر تھے اور ایک زمانے میں وہ اچھی خاصی فعال تنظیم تھی. اب دوسری ہمیں تنظیم نظر آ رہی ہے بنتے ہوئے نان عرب مسلم کنٹریز کی، جس میں ملیشیا ہے، انڈونیشیا کے نائب صدر بھی آئے تھے کوالالمپور میں. تو پاکستان ہے، ترکی ہے، ایران ہے. یہ بڑے مضبوط ممالک ہیں، نان عرب ہیں. کیونکہ عرب ممالک جو ہیں وہ بالکل ہی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ انہوں نے ایسی لائن لے لی ہے ٹونیشیا کو چھوڑ کر. پہلے تو وہ ڈکٹیٹوریل ریجیمز ہیں ساری کی ساری، ٹونیشیا کو چھوڑ کر ایکسیپشن ہے وہ. اور وہ انہوں نے ایک ایسی لائن لے لی ہے جس میں وہ صدر ٹرمپ کے ساتھ ہیں، امریکہ کے ساتھ ہیں، ان کی پالیسی کو ٹو کرتے ہیں. کشمیر کو تو ایک طرف رکھ دیجیے، فلسطین کے معاملے میں بھی ہم نے ان کا رویہ دیکھا کیا تھا. جب صدر ٹرمپ نے پیش کیا اپنا ڈیل آف دا سو کالڈ سینچری، تو اس میں سعودی عرب اور UAE کے جو سفیر ہیں وہ موجود تھے اس نتنیاہو کے ساتھ جب بات چیت ہو رہی تھی. اسی اور جو سودان کا بھی دیکھ لیجیے، ان کے فوجی جو رہنما ہیں وہ ملتے ہیں جا کے نتنیاہو سے. تو یہ ان کا جو عرب، یہ بڑے کمپلیکیٹڈ ان کے مسائل ہیں اور ان کے اپنے سیکورٹی کے بھی مسائل ہیں، اسٹریٹجک بھی مسائل ہیں. وہ بغیر بیرونی امداد کے بغیر رہ بھی نہیں سکتے. مشرق وسطیٰ کے خاص طور پر تناظر میں اب میں آخر میں کہوں گا کہ پاکستان کا انٹرسٹ اب یہی ہے کہ بغیر کسی کے ساتھ کوئی کانفلکٹ لیے، کوئی ضرورت نہیں کانفلکٹ لینے کی، لیکن یہ تو ہمیں کوئی منع نہیں کر سکتا کہ آپ ایران کے ساتھ، ترکی کے ساتھ اور ملیشیا کے ساتھ اور انڈونیشیا کے ساتھ کوئی تعلقات بنائیے اور ایک کوارڈینیٹ کیجیے اپنی پالیسی کو. اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. بات کو لے کر آگے چلتے ہیں. ڈاکٹر اسناد، کوئی امید کی کرن نظر آتی ہے کہ علماء اس سلسلے میں کوئی اپنا کردار ادا کریں گے، اور ایک جو مائنڈ سیٹ پاکستان کے اندر بن چکا ہے جس میں ہم مذہب کی آڑ میں بہت ساری ایسی چیزوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں یا ان کو الگ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں جن کے اوپر عمل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. کیا آپ دیکھتے ہیں کہ علماء اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے؟ اس میں سول سوسائٹی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. کچھ آپ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس طرح سے فعال کرنے کی کوئی صورت ہو سکے گی سوسائٹی کو، معاشرے کو؟ دیکھیے سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ سعودی عرب، جس سے شمع نے صحیح کہا کہ ہمارے کچھ ایسے لوگ ہیں جو سعودی عرب کی طرف دیکھتے ہیں ہر چیز کے لیے، مذہب کے معاملے میں. پر سعودی عرب خود تبدیل ہو گیا ہے. جب سے یہ نئے شہزادے آئے ہیں UAE میں اور اس میں سعودی عرب میں، انہوں نے تو 180 ڈگری سعودی عربیہ کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے. وہ بلکہ ویسٹرنائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اب آپ دیکھیے، آپ نوٹ کیجئے پچھلے کچھ مہینوں سے ہمارے جو علماء، صحیح کہا شمع سے، میں ایگری کرتا ہوں کہ یہ فنڈنگ بھی ان سے لیتے ہیں، پیسے ان سے لیتے ہیں، لیکن ان میں ضرورت نہیں ہوئی کہ وہ اب سعودی لائن کو اس طرح ٹو کریں جس طرح وہ پہلے کرتے تھے. کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ تبدیل ہو رہا ہے، وہ اپنے قوانین تبدیل کر رہا ہے، اپنے ایٹیٹیوڈ تبدیل کر رہا ہے، اور وہ یہ اور وہاں پہ بھی کہیں اور لے جا رہا ہے. رجحان بدل رہا ہے سارے کا سارا. جی وہ جو زور تھا یا وہ ایک مورل اتھارٹی تھی، وہ سعودی عرب کے ان کے چچوں کے پاس تو ضرور ہوگی، لیکن یہ موجودہ جو شہزادے ہیں ان کے پاس نہیں ہے. تو اس لیے وہ پاکستان میں کافی، پاکستان کے فائدہ ہی اس میں سے ہوگا. وہ ڈھیلا پڑ گئی وہ ساری چیز. دوسری بات ہے کہ یہ صحیح ہے کہ یہاں پہ فلم کا دیکھ لیجئے، ابھی شمع نے بھی اس کا ذکر کیا تھا، سینسر بورڈ نے اس کو کلیئر کیا ہوا، 3 سینسر بورڈ نے، اور ایک تنظیم جو بالکل چھوٹی سی تنظیم ہے وہ آ کے کہتی ہے تو حکومت ڈر کے اس کو فلم کو نہیں چلنے دیتی. اس طرح نہیں ملک چلتے. ملک آئین کے اوپر چلتے ہیں، قوانین کے اوپر چلتے ہیں، اور وہ مالک جو ہیں وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں. اور ہمارے بھی حکمرانوں کو چاہیے کہ پاکستان کے مفاد کو پہلے دیکھیں اور باقی چیزیں وہ بعد میں کریں.